अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनवर लोधी। आज मैं आपको डी चौक से 3 ब्रेकिंग न्यूज़ देने जा रहा हूं। बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं। पहली ये है कि पीटीआई जो है उसने मुतालबात पेश कर दिए हैं कि धरना जो है वो क्यों कर रही है, उसके मुतालबात हैं। दूसरी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि जो अचकजई साहब हैं बलूचिस्तान के, आप जानते हैं, उन्होंने भी एक बड़ा ऐलान किया है कि उन्होंने धरने को सपोर्ट करने का ऐलान किया, और उसके लिए वो क्या करने जा रहे हैं ये आज हम देखेंगे। और तीसरा जो है वो ये है कि आज का जो पूरा प्लान है डी चौक के अंदर, उसको किस तरह से जो एहतजाज को चलाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ले आ जाते हैं जी। सबसे पहले जो है कि पीटीआई ने क्या मुतालबात रखे हैं। सारे सोच रहे थे कि ये क्या, कहाँ पे जा रहे हैं, लीडरशिप इतनी ज़्यादा ग्राउंड में नहीं है, तो ये करने क्या जा रहे हैं, क्या ये जो लीडरलेस एहतजाज है ये किस किस तरफ लगेगा जाके। तो उस हवाले से लोगों के ज़हनों में बड़े थे सवालात के भी, इसका क्या होगा, अ, क्या मकासद हैं पीटीआई के इस एहतजाज के पीछे। तो आज कंफर्म हुआ है पीटीआई की तरफ से, ये मैं ब्रेकिंग न्यूज़ आपको दे रहा हूँ कि 4 मुतालबा जो हैं उन्होंने वो रखे हैं। पहला मुतालबा ये है कि इमरान खान जो है और वर्कर्स को रहा किया जाए। सब जानते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट मुतालबा है कि इमरान खान साहब को झूठे मुकदमात में रखा गया, सज़ाएं सुनाई गई, और अगर सज़ाएं जो हैं वो वहाँ से ख़त्म हो जाती हैं, जो अदालतें हैं, तो फिर उनको अगले मुकदमे में गिरफ़्तार कर लिया जाता है। वो सिलसिला ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। इसी तरह जो वर्कर्स हैं, जिसमें आप देख लें कि हसन न्याजी साहब हैं, जो उनके भांजे हैं, वो 1 साल हो गया उनका पता ही नहीं, कहते हैं कि जो है फ़ौज के पास हैं, फ़ौजी मुकदमे अदालतों में उनका मुकदमा है। तो जो है वो इस तरह के बहुत से कैदी बेशुमार लोग हैं। कुछ तो आगे हैं जैसे तैयबा राजा और दूसरे हैं, लेकिन बहुत से अभी भी मौजूद हैं जो है जेलों के अंदर। तो पहला मुतालबा उनकी रहाई का है। दूसरा मुतालबा उन्होंने ये किया कि जस्टिस मंसूर शाह अली शाह जो है उनका नोटिफिकेशन फ़ौरन जारी किया जाए। ये दूसरा मुतालबा है। ये क्यों अहम है, इसकी वजह यह है कि जस्टिस मंसूर अगर आ गए तो वो बहुत से फ़ैसले जो हैं उनको कालअदम करार दे सकते हैं। जिस तरह से प्रेसिडेंशियल रेफरेंस जो है उसके ज़रिए काजी को 3 जजेस की कमेटी में को कंस्टिट्यूट करने का इख्तियार मिल गया, उस पर नज़र षानी हो सकती है। फिर इस तरह से 63A का जो इन्होंने अभी दिया है फ़ैसला, उस पर नज़र षानी हो सकती है। लेकिन इस मुतालबे में मुझे जो अबहम नज़र आ रहा है वो ये है कि भाई आप चीफ जस्टिस का नोटिफिकेशन भी जारी करवा दें अगर मंसूर अली शाह का, तो भाई साहब फिर अभी तो काजी बैठा हुआ है, तो इस दौरान अगर वो आईनी तरमीम का जिक्र, आईनी तरमीम करवा लें, तो उसमें तो काजी अपनी अदालत भी बनाने में कामयाब हो जाएगा, जो फेडरल कोर्ट है। तो बात तो वहीं पे आ जाएगी। मेरा ख्याल है कि इनको जो दूसरा मुतालबा, इसके साथ एक और मुतालबा जोड़ना चाहिए कि काजी को घर जाना चाहिए। उनका इस्तीफ़ा लिए बगैर जस्टिस मंसूर का नोटिफिकेशन जारी करवाना जो है वो एक लॉलीपॉप होगा, वो किसी काम पीटीआई के नहीं आएगा। खैर, तीसरा मुतालबा उनका देख लेते हैं। वो तीसरा मुतालबा ये है कि ये जो कानून की अमलदारी होनी चाहिए, कानून की हर सूरत जो है वो अमलदारी होनी चाहिए, आइन की। तो आइन जो है वो आपके सामने है। आइन क्या कहता है कि जो है हमारे नेशनल असम्बली के अरकान है, वो अपनी पार्टी की जो हिदायत के मुताबिक जो है वोट दें। आइन ये कहता है कि हर अरकान असम्बली जो है, हर रुकन असम्बली, उसको हक है कि वो अपने ज़मीर के मुताबिक जो है वो वोट दे। लेकिन जो है ना वो ऐसा नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि उनको अगवा कर लिया जाता है, दबाव डाला जाता है और उनको मजबूर किया जाता है कि वो जो है वो अपना वोट इनके हक़ में दें जो इस वक्त हुक्मरान जमाते हैं। तो ये 3 बड़े जो मुतालबात हैं वो सामने आए हैं। चौथा मुतालबा जो है वो अभी भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले जो है वो मैं एक और बात बताना चाह रहा हूँ, ब्रेकिंग न्यूज़, कि जो अचकज़ई साहब हैं उन्होंने कहा है कि वो इस जो धरना है इसको सपोर्ट करेंगे। वो कैसे सपोर्ट करेंगे? वो इस तरह से कि उन्होंने कहा कि मैं बलूचिस्तान जो है उसमें 1 दिन के बाद जो है वो मैं एक बहुत बड़ा जो है पुरअमन मुज़ाहरा करने जा रहा हूँ। आपको पता है कि पश्तून मिली अवामी पार्टी जो है उसकी बलूचिस्तान में बहुत जो पश्तून बेल्ट है उसमें बड़ी
پذیرائی ہے وہاں پہ انہوں نے ماضی میں بھی بڑے بڑے جو ہے وہ جلسے کیے ہیں، جلوس کیے ہیں، تو ان کا شامل ہو جانا جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے جو ہے تحریک انصاف کے لیے. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ جو سوری اچکزئی صاحب کا جو شامل ہونا جو ہے یہ بہت بوسٹ کرے گا جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں اس وقت پی ٹی آئی کے زیر انتظام. ابھی چوتھا مطالبہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں جس کا میں نے وعدہ کیا تھا، وہ یہ تھا، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو فروری کا الیکشن ہے اس میں جتنی بھی سیٹیں چرائی گئی ہیں وہ واپس کی جائیں تحریک انصاف کو، کیونکہ ان کا مینڈیٹ تھا، عوام نے ان کو ووٹ دیا تھا، ان کو واپس ہونا چاہیے. ویری امپورٹنٹ. تو 4 مطالبات میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے جو پی ٹی آئی نے کیے ہیں. اب ایک اور جو اہم خبر ہے ڈی چوک کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ انہوں نے پی ٹی آئی نے ایک جاری کیا ہے، ایک پیغام جاری کیا ہے کہ جو اسلام آباد میں اس وقت احتجاج کے لیے لوگ موجود ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ امین گنڈا پور کے ساتھ قافلے کے ساتھ لوگ آئے تھے پختونخوا سے، تو وہ جو قافلے کے لوگ اس وقت احتجاج کر رہے ہیں، ریزسٹنس شو کر رہے ہیں، وہ وہیں پہ رہیں. اور گرد و نواح سے مثلا جیلم ہو گیا، راول پنڈی ہو گیا، چکوال ہو گیا، اس طرح، اور پختونخوا، ان علاقوں سے انہوں نے کہا کہ لوگ جو ہیں وہ آج پہنچے اسلام آباد کے اندر مظاہرے میں. پرامن مظاہرہ انہوں نے کہا کہ اس میں ہم پرامن رہنا چاہتے ہیں. گنڈا پور کی بھی آپ کو کلپس کا پتہ ہوگا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم پرامن ہی احتجاج کرنا چاہتے ہیں. یہ آنسو گیس پھینک کے اس مظاہرین کو مستل کرتے ہیں. تو وہاں سے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جو لاہور میں آپ کو پتہ ہوگا کہ لاہور میں بھی جو ہے وہ احتجاج کی کال دی تھی، وہاں بھی لوگ نکلے کل، اور سارا دن وہاں بھی آنسو گیس جو ہے پھینکی جاتی رہی. وکلا کو گرفتار کیا گیا، سیاسی ورکرز کو گرفتار کیا گیا. لاہور میں جو پی ٹی آئی کے سیکٹری چینل ہے ان کو پکڑا گیا. تو بہت معاملات وہاں بھی خراب تھے لاہور کے اندر. اور آج پھر جو ہے وہ باقی شہروں میں بھی ہڑتال کی کال ہے. تو یہ لگ یہ رہا ہے کہ اچکزئی صاحب بلوچستان میں، ادھر لاہور میں پروگرام چل رہا ہوگا، فیصل آباد اور دوسرے علاقوں میں بھی، اسلام آباد میں تو مرکز ہوگا. اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ پختونخوا میں بھی کوشش پی ٹی آئی کرے کہ وہاں شاہراہیں وغیرہ بند کر دی جائیں. اور اس پہ بھی دھماکہ خیز بات یہ ہے کہ آج اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ کے پی کا ہوگا، جس کے اندر ظاہری بات ہے کہ وہ ان تقریروں سے بھی زیادہ سخت تقریریں کریں گے جو پچھلے اجلاس میں انہوں نے کی. تو یہ بڑی آج کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے، بڑی دھماکہ خیز جو ہے وہ صورتحال ہے. اللہ کرے کہ کوئی بڑا تصادم نہ ہو، اللہ کرے کہ معاملات جو ہیں وہ سنبھل جائیں، اور حکومت ہوش کے ناخن لے، کیونکہ حکومت کو قدم آگے بڑھانا ہوگا، کیونکہ ملک اس وقت شدید جو ہے وہ کرب سے گزر رہا ہے. عوام جو ہے وہ تناؤ کا شکار ہے کہ یہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. اور سب سے بڑی جو چول ماری گئی، اس کو میں چول ہی کہوں گا، کہ جو امین گنڈا پور جو ایک حساس صوبہ جو ہے اس کا وزیر اعلیٰ ہے، آپ اس کو پکڑ کے اغوا کر کے رکھا ہوا ہے، اور کسی کو پتہ نہیں وہ کہاں پہ. اسد کیسر کا میسج، دوسرے رہنما جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہمیں پتہ نہیں. امین گنڈا پور کا بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی پتہ نہیں کہ وہ کہاں پہ ہیں، کس حالات میں ہیں. ان کو کوشش کی گئی، ان پہ دباؤ ڈالا گیا کہ وہ کہہ دیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ احتجاج ختم کر دے. انہوں نے نہیں کیا، لیکن ان کو حبس بجا میں رکھا گیا ابھی تک. تو یہ جو ہے یہ سارا کچھ اس طرف اشارہ کرتا ہے کہ حالات جو ہے وہ بہت ہی ٹینس ہیں اس وقت بھی. پی ٹی آئی اور جو حکومت کی کانفرنٹریشن ہے یہ آج بھی مجھے لگ رہا ہے کہ یہ جاری رہے گی. تو انشاءاللہ جو ہے وہ اس کے بعد جو ہے وہ مزید تجزیوں کے لیے جو ہے وہ انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں آپ کے پاس حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.